क्या 1857 की जंग आज़ादी की पहली जंग थी? क्या 1857 से पहले भी आज़ादी के लिए कोई जंग लड़ी गई थी, या 1857 पहली ही जंग थी और यहीं से ही आज़ादी की लड़ाई शुरू हुई थी? आइए इसी बारे में आज हम बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अब्दुल रहमान शिकारपुरी है और आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि 1857 की जो जंग आज़ादी थी, क्या वो पहली जंग थी, या इससे पहले जंग कोई हुई ही नहीं थी, या यहाँ से ही बिल्कुल शुरुआत हुई थी, या अगर इससे पहले जंग कोई नहीं हुई थी तो 1857 में ऐसा क्या हुआ कि सारे मुल्क के अंदर ये जंग लड़ी गई और सारे मुल्क के अंदर फैल गई। क्या ये एकदम से इतनी बड़ी मुज़ाहमत हुई, या पहले से इसकी नींव रखी जा चुकी थी, या क्या मामला था इसके अंदर? तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे। मोहतरम नाजरीन, हमने किताबों के अंदर पढ़ा है कि 1857 आज़ादी की पहली जंग थी। 1857 में जो मेरठ से शुरू हुई, ये हमने किताबों में पढ़ा है। अब इसी के मुताल्लिक़ हम बात करते हैं कि 1857 से पहले क्या हुआ था, 1857 के बाद क्या हुआ था। 1857 से पहले बहुत सारी जंग लड़ी गई हैं और इनकी एक बहुत लंबी चौड़ी फहरिस्त है। ऐसा नहीं है कि सबसे पहले 1857 में ही जंग लड़ी गई। अगर 1857 ही आज़ादी की अगर पहली ही यही जंग है पहली, तो फिर 1857 से पहले जो जंगें लड़ी गई हैं वो क्या है? टीपू सुल्तान और हैदर अली की जो जंग हुई थी वो क्या है? इसी तरीके से शाह इस्माइल शहीद और शाह अहमद शहीद जो ये शहीद हुए हैं दोनों हजरात, तो ये कैसी जंग थी? और इसी तरीके से बहुत सारी जंगें हैं, तो इनके बारे में हम सब बात करेंगे। हम इन सब के बारे में बात करेंगे कि आज़ादी की पहली जंग क्या वो 1857 है या उससे पहले भी कोई जंग हुई थी। अगर 1857 पहली जंग नहीं है आज़ादी की, तो इसको पहली आज़ादी की जंग क्यों कहा जाता है? आइए हम इसी बारे में बात करेंगे। सबसे पहला नाम इसके अंदर आता है 1857 से पहले जो जंग हुई थी, तो उन जंगों के अंदर सबसे पहला और सबसे बड़ा नाम आता है, और सबसे पहला 1756 और 57 के अंदर नवाब सिराजुद्दौला का नाम आता है। नवाब सिराजुद्दौला ये जो नवाब थे, बंगाल के नवाब थे, और इनके पास बड़ी फ़ौज थी, और ये 1 लाख से ज़्यादा की इनके पास फ़ौज थी। जब 1757 के अंदर नवाब सिराजुद्दौला की फ़ौज का अंग्रेज़ों की फ़ौज से सामना हुआ, जबकि अंग्रेज़ों के पास सिर्फ़ और सिर्फ 13,000 की फ़ौज थी, लेकिन नवाब सिराजुद्दौला इसमें हार गए। और ये जो है ये क्यों हुआ था कि मीर जाफ़र जो था एक इनका वज़ीर था और उसने गद्दारी की थी। पता ये लगा था कि फ़ौज के ओहदों पर जितने भी बड़े बड़े ये थे हजरात थे, जो कैप्टन थे फ़ौज के बड़े बड़े, अपनी टुकड़ियों के जो थे सरदार थे, वो सब क्या है अंग्रेज़ों ने ख़रीद लिए थे सारे कैप्टन। तो जब नवाब सिराजुद्दौला को ये बात मालूम नहीं थी और उन्होंने हुक्म दिया, पता ये लगा कि नवाब सिराजुद्दौला बग़ैर जंग लड़े हार गए, क्योंकि जब ऐन जंग का वक्त आया तो उन सब ने हुक्म ही नहीं दिया अंग्रेज़ों से जंग लड़ने का। अब नवाब सिराजुद्दौला के पास 1 लाख से ज़्यादा यानी तकरीबन 1.25 लाख की फ़ौज थी, और अंग्रेज़ों के पास जब सामना हुआ तो सिर्फ़ और सिर्फ 13,000 की फ़ौज थी। वो 13,000 की फ़ौज से 1.25 लाख की फ़ौज हार गई सिर्फ गद्दारी की वजह से। और ये जो जंग थी ये सबसे बड़ी जंग थी, और नवाब सिराजुद्दौला को हराने के बाद में अंग्रेज़ों को ये समझ में आया कि बंगाल में अब हमारे पाँव जम गए और हम अब यहाँ पर हुकूमत कर पाएंगे। और ये जो है ये 1857 से पहले थे, यानी 100 साल पहले 1757 के अंदर ये वाक़या हुआ है। तो यानी कि 1857 जिसको हम जंग आज़ादी की पहली जंग कहते हैं, उससे 100 साल पहले ये जंग लड़ी गई थी, और 100 साल पहले का ये वाक़या है। तो इसी तरीके से और भी बहुत सारे वाक़यात हैं, मैं सबको बारी बारी बतलाऊँगा, और मैं ये बतलाऊँगा कि 1857 से पहले कितनी जंगें हुई हैं, सबको बारी बारी बतलाने के बाद अब 1757 के बाद में फिर एक बड़ी जंग हुई, और लंबी जंग चली थी। कितने साल? कम से कम 30-32 साल तक। और ये जंग है एंग्लो मैसूर जंग। एंग्लो मैसूर जंग, मैसूर के जो शासक थे वो थे हैदर अली, यानी टीपू सुल्तान के वालिद। हैदर अली की जंग शुरू हुई वो 1767 में, और 1767 में जब हैदर अली शहीद हो गए अंग्रेज़ों के हाथ, तो फिर उनका जो बेटा था वो उनसे भी ज़्यादा मुज़ाहमत की उसने। उनके बेटे का नाम था
टीपू सुल्तान शहीद, जिनको हम हिंदुस्तान का क्या पूरी दुनिया का बच्चा बच्चा इसको जानता है, टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह को हर इंसान पूरी दुनिया का हर आदमी जानता है इनको। तो टीपू सुल्तान ने फिर बहुत अपने बाप से भी ज़्यादा मुज़ाहमत से जंग लड़ी। तो अंग्रेज़ों को ये लगा कि भाई जब तक टीपू सुल्तान अगर नहीं हटते हैं, तो जब तक इनको हम शहीद ना कर पाएंगे तो हिंदुस्तान में पैर जमाने बहुत मुश्किल हैं। तो इसलिए इन्होंने टीपू सुल्तान से फिर जंग हुई, और ये जंग कब तक चली? ये 1767 से शुरू हुई और 1799 में, इतनी लंबी 30-32 साल तक ये जंग लड़ी गई और ये जंग चलती रही। आखिरकार टीपू सुल्तान शहीद के एक वज़ीर को, यानी फ़ौज का जो एक कमांडर था, उसको ख़रीदा और उसने उसने क्या है, टीपू सुल्तान के जो अंदर के जो राजदार की बातें थी वो सब उसने अंग्रेज़ों को बताया। जब टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह को उन्होंने शहीद किया 1757 के अंदर, सिर्फ अपने एक वज़ीर की गद्दारी की वजह से, और जब शहीद किया तो फिर यानी इतना रौब था हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का कि अंग्रेज़ों को शहीद होने के बाद भी पास जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। तो दूर से कुछ मार मार कर देख रहे थे कि कहीं ज़िंदा तो नहीं है। तो जब यकीन हो गया कि अब ये बिल्कुल शहीद हो चुके हैं और रूह बिल्कुल निकल चुकी है, अब रूह बदन के अंदर नहीं है, तब ये अंग्रेज़ टीपू सुल्तान के पास गया था। इतना रौब और दबदबा था इनका। और जब ये शहीद हो गए तो उसके बाद में अंग्रेज़ ने ये कहा कि अब हमारी हुकूमत जो है यहाँ पर अब कायम होगी। तो ये जो वाक़या है, ये शहीद हुए हैं 1799 में, और ये जंग शुरू हुई थी, इनके बाप हैदर अली की जंग शुरू हुई थी 1767 में। तो 1767 से लेकर 1799 में ये हुई, और ये जो 1799 में शहीद हुए तो 1857 से पहले, यानी 58 साल पहले का वाक़या है। तो अब इसी तरीके से ये बड़ी जंग है, नवाब सिराजुद्दौला की बड़ी जंग है और टीपू सुल्तान की भी बहुत बड़ी जंग है। फिर 1799 के बाद आता है 1803 का वाक़या। 1803 में क्या हुआ था? हरियाणा के अंदर राजपूत थे जिनको भट्टी और रांगड़ कहते हैं। तो भट्टी और रांगड़ ये जो बिरादरी थी, ये जो राजपूत थे, इन्होंने मिलकर इन्होंने जंग लड़ी, और इस जंग के जो वो थे लीडर थे, उनका नाम था ज़ाब्ता खान। आप भी याद रखें, ये जो जंग थी रांगड़ों की और राजपूतों की, इस जंग का नाम था इस जंग के जो लीडर थे और जो इसको चलाने वाले थे वो दो थे। एक का नाम था ज़ाब्ता खान, ज़े अलिफ ज़ाब्ता खान, और दूसरे थे खान बहादुर खान। इन दोनों ने मिलकर ये जंग अंग्रेज़ों से लड़ी, और ये वाक़या है 1803 का, और ये भी अपनी तारीख का एक बड़ा वाक़या है। शायद आपने इसको कम सुना होगा, तो इसलिए मैं दोबारा से बतला देता हूँ। इसको कहते हैं भट्टी बिरादरी। भट्टी और रांगड़ ये जो बिरादरी थी और राजपूत, तो इन्होंने ये जंग लड़ी थी, और इनके सरदार थे, इसके जो चलाने वाले थे वो थे ज़ाब्ता खान और खान बहादुर खान। इन्होंने जंग लड़ी थी 1803 में। तो ये 1857 से कितने दिन पहले की है? ये बहुत साल पहले की है। तो ये भी एक बड़ी जंग थी अपनी तारीख के अंदर। तो इसलिए ये 1857 से पहले की एक जंग ये है। तीन मिसालें मैं दे चुका हूँ, अभी और मिसालें बाकी हैं, मैं सबको बारी बारी बतलाता हूँ। इसके बाद आता है 1803 की जंग के बाद में आता है 1806 की जंग। 1806 में एक बहुत बड़ी बगावत हुई, और ये बगावत हुई थी वेल्लूर, तमिलनाडु। आज का जो तमिलनाडु है उसके अंदर जो जगह है वेल्लूर, वहाँ पर एक बहुत बड़ी बगावत हुई थी, और उस बगावत में कोई इनका ख़ास लीडर नहीं था। हिंदू और मुसलमान दोनों सिपाही थे जो अंग्रेज़ की फ़ौज में भर्ती थे सिपाही। वो सिपाही आपस में, हिंदू और मुसलमान सिपाही मिलकर, और इन्होंने बगावत कर दी थी अंग्रेज़ हुकूमत के ख़िलाफ़। तो हम ये जो कहते हैं ना हम कि ये बगावत हुई थी, पहली बगावत मंगल पांडे ने करी थी कारतूस वाले मामले के ऊपर, जो चर्बी लगाते थे, यानी जो मुसलमान थे उनके लिए खंजीर की चर्बी लगाते थे कारतूस में, और जो हिंदू थे उनकी कारतूस में गाय की चर्बी लगाते थे। ये जो कहा, और उन्होंने दोनों ने ही इनकार कर दिया। तो ये बगावत फ़ौज से हुई थी वहाँ से। वो बगावत पहली बगावत नहीं थी, पहली बगावत ये थी, कौन सी वाली? 1806 में वेल्लूर जो आज का तमिलनाडु है उसके अंदर बगावत हुई थी, और सिपाहियों ने बगावत की थी, जिसमें हिंदू और मुसलमान दोनों ही थे।
انہوں نے بغاوت کی تھی، اور یہ تاریخ کی ایک بہت بڑی بغاوت ہے جو عام لوگوں کو اس بارے میں زیادہ معلومات نہیں ہے، تو یہ میں بتلا رہا ہوں۔ تو یہ بہت بڑی بغاوت تھی، یہ 1806 میں تھی۔ اس کے بعد آتا ہے 1818، اور 1818 میں ایک تحریک شروع ہوئی، اور بہت بڑے پیمانے پر تحریک شروع ہوئی بنگال کے اندر، اور 1818 سے لے کر، اور یہ اتنی لمبی تحریک چلی کہ 1857 تک یہ تحریک چلتی رہی۔ اور جب 1857 کا جب غدر ہوا ہے تو پھر وہاں یہ جو پھر تو سارے ہندوستان میں ہی ہو گئی تھی، لیکن یہ جو تحریک چلی تھی یہ اب میں جو بتلا رہا ہوں یہ 1818 میں شروع ہوئی، اور 1857 تک مستقل یہ چلتی رہی، اور اس تحریک کا نام تھا فریزی تحریک۔ فریزی تحریک تھی یہ، اور یہ بنگال کے جو کسان تھے انہوں نے انگریزی شاسن کے خلاف اور انگریزی قانون کے خلاف اور انگریزی جو نیم قاعدے جو تھوپ رکھے تھے ان کے خلاف یہ بنگال کے اندر فریزی تحریک چلی۔ اور اس کے جو لیڈر تھے وہ لیڈر تھے، ایک تو تھے حاجی شریعت اللہ خان، دو لیڈر تھے، ایک تو تھے حاجی شریعت اللہ خان اور ایک تھے دودو میاں، ان کا نام تھا دودو میاں۔ حاجی شریعت اللہ خان اور دودو میاں نے اس تحریک کو چلایا، اور یہ کوئی جنگ نہیں تھی، یہ ایک تحریک تھی، یعنی ایک تنظیم کی طرح سے، اور انہوں نے ایک بہت بڑے پیمانے پر تحریک تھی، یہ کسانوں نے تحریک چلائی تھی۔ اس تحریک کا نام تھا فریزی تحریک، اور یہ بنگال میں ہوئی تھی۔ 1818 میں شروع ہو کر یہ 57 تک چلتی رہی، مستقل چلتی رہی۔ اس کے بعد پھر جنگ شروع ہوئی تو جنگوں میں یہ شامل ہو گئی تھی۔ تو یہ بہت بڑی ایک تاریخی تحریک ہے یہ، تو اس لیے عام لوگوں کو یہ بات بھی بہت کم پتہ ہے، تو یہ میں بتلا رہا ہوں۔ یہ بنگال میں تحریک شروع ہوئی تھی، فریزی تحریک جو کسانوں نے چلائی تھی، اور یہ 1818 سے شروع ہوئی تھی، اور 1857 تک مستقل یہ تحریک چلتی رہی تھی۔ اس کے بعد ایک تاریخ کا بہت بڑا واقعہ پیش آتا ہے، اور یہ واقعہ ایسا ہے کہ بہت سنہرے حروف سے لکھا جاتا ہے، اور یہ واقعہ اب جو میں بتلانے جا رہا ہوں یہ صرف 5 سال تحریک چلی تھی۔ تحریک تو چلتی رہی تھی لیکن یہ 5 سال کے بعد ہی شہید ہو گئے تھے اس کو تحریک کو چلانے والے، لیکن ان کے شہید ہونے کے بعد بھی یہ تحریک لگاتار چلتی رہی، اور 1857 آ گیا، اس کے بعد بھی یہ تحریک چلتی رہی اور جنگ ہوتی رہی۔ اور اس تحریک کے بانی مبانی تھے 2 حضرات جن کا نام سید اسماعیل شہید اور سید احمد شہید، ان دونوں حضرات نے اس تحریک کو چلایا تھا۔ اور یہ تحریک تھی یعنی کہ دکن کی طرف یہ تحریک تھی، جو آج کل پاکستان کا حصہ ہو گیا ہے، ادھر کی سائڈ میں یہ تحریک تھی جو بالا کوٹ میں ان دونوں حضرات نے 1826 میں تحریک چلائی، اور انگریزوں کو بھنک لگ گئی۔ پھر اس کے بعد جنگ ہوئی، اور جنگ ہونے کے بعد میں یہ 1831 میں بڑی جنگ ہوئی بالا کوٹ کے اندر انگریزوں سے، اور ان کی تحریک میں ہندو اور مسلمان سبھی حضرات بھرتی تھے، اور پھر یہ بہت بڑی تحریک ہوئی اور بہت بڑی جنگ ہوئی، اور 1831 میں ان دونوں حضرات کو شہید کر دیا گیا، اور بہت بے دردی سے شہید کیا گیا۔ اس کے بعد 1831 کے بعد جو ان کے جو اس میں بھرتی تھے انہوں نے اس تحریک کو بند نہیں کیا، اور یہ تحریک مستقل چلتی رہی کہ 1857 آ گیا، اس کے بعد پھر باقی ہندوستان میں بھی یہ تحریک چلتی رہی۔ تو یہ بہت بڑے پیمانے پر تھی، انگریزوں کو یہ بہت بڑا وہ لگ رہا تھا کہ ایک تو نواب سراج الدولہ ایک نواب سراج الدولہ کے بعد میں ٹیپو سلطان شہید 2، اور سید اسماعیل شہید اور احمد شہید، یہ بہت بڑا یہ لگ رہا تھا کہ یہ 3 جو حضرات ہیں، یہ 3 جو تحریکیں ہیں، ان سے بہت بڑا خطرہ تھا کہ اگر یہ 3 تحریک ختم ہو جاتی ہیں تو انگریز یہ سمجھتے تھے کہ ہم ہندوستان میں قدم جما لیں گے، جبکہ ایسا نہیں ہوا، ان کے قدم اور زیادہ اکھڑے۔ جب بھی کوئی شہید ہوتا ہے تو شہید ہونے کے بعد ایسا نہیں ہے کہ وہ تحریک ختم ہو جاتی ہے، بلکہ وہ تحریک اور زیادہ ہوتی ہے۔ جہاں خون گرتا ہے تو کیا ہے، یہ ہندوستان کی جو مٹی ہے اس میں خون جو شامل ہوا ہے اس کے اندر، تو یہ جو تعمیر جو ہوئی ہے اس ملک کی وہ بہت زیادہ خون بہہ کر ہوئی ہے۔ تو دیکھو کب سے چلی، پھر 1857 سے لے کر چلتی رہی کب تک، یہ اس کے بعد 1947 تک، اور پھر 100 سال پہلے ابھی بتایا تھا جیسے کہ میں نے 1756 میں شروع ہوئی، اور 57 میں سراج الدولہ کو شکست ہوئی، تو 1757 پھر 1758 100 سال تو یہ ہو گئے، پھر 1857 سے لے کر پھر 1947 لگ بھگ جو ہے 100 سال ہی یہ ہو رہے ہیں، تو کچھ کم
تو 200 سال تک یہ جنگ لڑی گئی، تو آپ یہ سوچئے کہ ان 200 سال میں کتنے شہید ہوئے ہوں گے۔ یہ تو وہ صرف وہ واقعات ہیں جو میں نے 1857 سے پہلے کے بتلائے ہیں۔ تو کیونکہ میرا موضوع آج یہی ہے کہ 1857 سے پہلے کے میں واقعات بتلاؤں۔ ایک واقعہ اور اس کے بعد ہوا ہے، ان کے بعد سید اسماعیل شہید کے بعد میں ایک واقعہ اور ہوا ہے جو یہاں پر ہوا تھا۔ عوام لوگوں نے ایک تحریک چلائی تھی 1855 سے لے کر 1856 تک، یعنی صرف ایک سال یہ تحریک چلی تھی اور انگریزوں کو بھنک لگ گئی تھی اس کی، اور یہ جو ہے عوام لوگوں کی تحریک تھی یہ۔ اس کے بعد میں پھر 1857 کا واقعہ ہو گیا۔ تو میرا موضوع یہ تھا کہ کیا 1857 آزادی کی پہلی جنگ تھی یا اس سے پہلے بھی جنگ ہوئی؟ تو میں نے آپ کو یہ بتلایا کہ 1857 آزادی کی پہلی جنگ نہیں تھی، بلکہ جنگیں تو اس سے پہلے سے بھی ہوتی آ رہی تھیں اور تحریکیں اس سے 100 سال پہلے سے چلتی آ رہی تھیں۔ اور اسی طریقے سے مفتی کفایت اللہ صاحب کا فتویٰ ہے، وہ بھی ایک تحریک تھی، کیونکہ اسی فتوے کے بعد میں جو ہے یہ سب جو ذہن میں یہ بنا کہ بھئی یہ تو دارالحرب بن گیا ہے، دارالحرب بن گیا ہے، تو اسی کے بعد میں عوام لوگوں کے ذہن میں تبھی آیا تھا۔ تو یہ فتویٰ جو ہے یہ بھی بہت بڑی ایک تحریک تھی۔ تو 1857 کو یہ جو پہلی جنگ 1857 نہیں تھی، بلکہ اس سے پہلے بھی جنگ لڑی گئی تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 1857 کو پہلی جنگ پھر کیوں کہا جاتا ہے؟ سوال یہ ہے اس سوال کا جواب یہ ہے کہ 1857 کو پہلی جنگ اس لیے کہا گیا کہ پورے ہندوستان کے اندر جو تحریک چلی تھی ایک ساتھ، ہندو اور مسلمان مل کر جو ایک ساتھ تحریک چلی تھی وہ 1857 تھی، اس لیے 1857 کو پہلی جنگ کہا جاتا ہے۔ ورنہ جنگیں تو اس سے پہلے بھی ہوتی رہی ہیں، مگر پہلے ایسا ہوتی تھی کہ اب کے بنگال میں ہو گئی، پھر بالاکوٹ میں ہو گئی یا اور کہیں ہو گئی، اس طریقے سے بہار میں ہو گئی، جھارکھنڈ میں، اس طریقے سے ہوتی ہی آئی تھی۔ لیکن پورے پیمانے پر ایسا نہیں ہوا تھا کہ پورے ہندوستان کے ہر گھر سے مجاہد نکل رہے ہوں، ہر گھر سے شہید ہو رہا ہو، ایسا پہلے نہیں ہوا تھا۔ تو اس لیے 1857 سے یہ چیز ہوئی تھی، اور انگریزوں نے جو قتل عام کیا تھا وہ 1857 میں کیا تھا، اس لیے 1857 کو پہلی جنگ کہہ دیا جاتا ہے کہ بھئی پورے ہندوستان میں چونکہ یہ پھیلی تھی ایک ساتھ، تو اس لیے 1857 کو پہلی کہہ دیا جاتا ہے۔ ورنہ در حقیقت 1857 سے 100 سال پہلے سے جنگ ہوتی آ رہی تھی۔ آپ حضرات اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں اپنی؟ کیا 1857 پہلی جنگ تھی؟ اس کو پہلی جنگ کہنا صحیح ہے یا نہیں ہے؟ آپ اس بارے میں ضرور اپنی رائے دیں تاکہ ہمارے علم میں بھی اضافہ ہو، اور انشاءاللہ کل کو دوسری اسی موضوع پر ویڈیو لے کر آئیں گے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ کل کی ویڈیو بھی ضرور دیکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔